Rahim. Dear students, now it's turn of subjective paper, and in your subjective paper question number 2 write answers of the following question. 4 क्वेश्चन दिए गए थे, आपने उसके जो है वो आंसर्स पुट करने थे. क्वेश्चन नंबर 1, हाउ डिड द किंग रिकवर? दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम चैप्टर नंबर 8 गुलिस्तान और सादी के जो बादशाह था वो किस तरह से सेहत याब हुआ. The king preferred the life of an innocent boy to his own. Allah became happy with his sacrifice. He took pity on him and blessed him with health. Question number 2, what was the advice given by Nushairwan to his people? This question is also from chapter number 8 गुलिस्तान और सादी कि नुशैरवान ने अपने लोगों को, अपनी राया के लोगों को क्या नसीहत की. He advised his people to avoid even the little acts of cruelty. Question number 3, what was the wisdom in selling the most valuable things? This question is from chapter number 12, the gift of Magi. Both the lovers wanted to give a gift to each other, but both did not have any money to buy gifts. They wisely sold their valuable things to buy gifts for each other. Last question, question number 4, what was the behavior of the child with the doctor? This question is from chapter number 7, the use of force. कि लड़की का डॉक्टर के साथ जो है वो रवैया कैसा. She looked at him with her cold steady eyes. She behaved with him. Question number 3, A part, explain the following lines with reference to context. And on the pedestal these words appear. My name is Ozymandias, king of kings. Look on my works, mighty and despair. Actually these lines have been taken from the poem Ozymandias written by P.B. Shelley. रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट की मदद से बेटा गिवन लाइंस को आपने एक्सप्लेन करना था. चूँकि सी कैटेगरी आप सबको नोट्स दिए हुए हैं तो नोट्स पे ये पोएम मौजूद है. आप नोट्स की मदद से बआसानी इसको इसके कॉन्टेक्स्ट को, एक्सप्लेनेशन को चेक कर लें. बेटा बारहा आपको कहा है रेफरेंस के अंदर जो है वो अपने पोएम का नाम और पोइट का नाम हाईलाइटेड लिखें, उसे मार्कर से लिखें या उसे अंडरलाइन कर लें, और पोएम का नाम इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखें और इसका फर्स्ट लेटर जो है वो कैपिटल हो. ठीक है, ये जो स्क्रीन पे आपको जिस तरह से रेफरेंस नज़र आ रहा है इसके अकॉर्डिंग आप टेस्ट में चेक करें. उसके बाद कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन को अपने नोट्स की मदद से चेक करें जो आपको दिए हुए हैं. आपको बारहा बताया रेफरेंस 1 नंबर का होता है, कॉन्टेक्स्ट 1 नंबर का होता है और एक्सप्लेनेशन 3 नंबर की होती है. ठीक है. बी पार्ट ऑफ योर क्वेश्चन नंबर 3, यूज द फॉलोइंग पेयर ऑफ वर्ड्स इन योर सेंटेंसेस. 2 पेयर दिए गए थे, आपने उनको बेटा अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना था. और फर्स्ट पेयर है FAIR फेयर. FAIR फेयर का मतलब होता है अच्छा, खूबसूरत. फॉर एग्जाम्पल आप ये भी सेंटेंस बना सकते थे, वी आर होपिंग फॉर अ फेयर वेदर. दूसरा बेटा इसका मतलब मेला भी होता है. अगर वो आप किसी ने सेंटेंस बनाया तो वो भी मतलब ठीक है. फॉर एग्जाम्पल ही वेंट टू अ फेयर यस्टरडे. और FARE फेयर का मतलब होता है किराया. फॉर एग्जाम्पल ये सेंटेंस इसका बना सकते थे, व्हाट इज द फेयर ऑफ द बस फ्रॉम लाहौर टू कराची. सेकेंड DOSE डोज का मतलब होता है दवाई की खुराक, ये जो मेडिसिन की हम जो है वो डोज लेते हैं. अली टुक का डोज ऑफ मेडिसिन. और DOZE डोज का मतलब ऊँगना होता है, यानी ही वॉज डोजिंग इन द क्लास. ये इसका सेंटेंस बन सकता था. C part, punctuate the following lines, and the given lines are from chapter number 7, the use of force. ये जब डॉक्टर आता है उस लिटिल गर्ल को, छोटी लड़की को चेक करने, मैथिल्डा को, उसकी वालदा की जो स्पीच है ये वो बात है. कहती है शी सेड, उसने कहा इज दिस द डॉक्टर, क्या ये डॉक्टर है, एंड लेट मी, और मुझे अंदर आने दिया. चूंकि ये क्वेश्चन के अंदाज में, सवालिया अंदाज में वो पूछ रही हैं, इसलिए क्वेश्चन मार्क आएगा और उनकी बात इन्वर्टेड कामा में बंद करेंगे. शी एडेड, उन्होंने मजीद अपनी बात में इजाफा किया. आगे क्या बात करती है, कहती यू मस्ट एक्सक्यूज अस डॉक्टर, डॉक्टर आप हमें माफ करना, वी हैव हर इन द किचन वेयर इट इज वार्म. हमने उससे बावर्ची खाने में रखा है जहाँ पे कदरे गर्मी है या गर्माइश है. यहाँ पे उसकी बात अभी ख़त्म नहीं हुई, लेकिन अभी आगे कैरी है. यहाँ पे ये वाली बात ख़त्म हो गई, इसलिए यहाँ पे फुल स्टॉप, लेकिन इन्वर्टेड कामा को क्लोज नहीं करेंगे. यूँ इस तरह से बेटा आपने इसको जो है वो पंक्चुएट करना था. क्वेश्चन नंबर 4, ट्रांसलेट द फॉलोइंग इनटू उर्दू एंड द गिवन पैराग्राफ इज फ्रॉम चैप्टर नंबर 8 गुलिस्तान ऑफ सादी. लास्ट पैराग्राफ का ये पैरा है, बहुत इंपॉर्टेंट पैरा है.
اور اکثر پیپر میں یہ آیا ہوا ہے بورڈ کے ایگزامس میں، اف دے فیل، اگر وہ ناکام ہو جاتے ہیں، دے آر ایکسپیکٹڈ، تو ان سے توقع کی جاتی ہے ٹو برنگ دا کیس بفور دا قاضی، کہ وہ قاضی کے سامنے مقدمہ لائیں، ٹو سیک جسٹس، انصاف کے حصول کے لیے، بٹ ان دا پریزنٹ کیس، لیکن موجودہ صورتحال میں، اگر ہم پیچھے والے کا باب محاورہ دیکھیں، اگر وہ اس میں ناکام ہو جائیں تو ان سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ حصول انصاف کے لیے معاملہ قاضی کے روبرو پیش کریں، بٹ ان دا پریزنٹ کیس، لیکن موجودہ صورتحال میں، دا پیرنٹس ہیو ایگریڈ ٹو گیٹ مائی بلڈ شیڈ، والدین رضامند ہو چکے ہیں میرا خون بہانے پر، فار دا ٹریش آف دس ورلڈ، اس دنیا کے گھٹیا مال کی خاطر۔ دا قاضی ہیز ایشوڈ اے ڈگری، قاضی نے فتویٰ جاری کر دیا ہے، ٹو کل می، مجھے مارنے کا۔ دا کنگ تھنکس، بادشاہ سوچتا ہے، ہی ول ریکور ہز ہیلتھ، کہ وہ اپنی صحت کو، اس کی صحت بحال ہو جائے گی، اونلی تھرو مائی سلینگ، محض مجھے ذبح کرنے سے۔ اینڈ آئی سی نو ادر ریفیوجی بسائڈس گاڈ آلمائٹی، اور مجھے خدائے قادر مطلق کے علاوہ کوئی بھی اور جائے پناہ نظر نہیں آتی، ٹو ہوم شیل آئی کمپلین اگینسٹ یور بروٹیلٹی، جن سے میں تمہارے ظلم کے خلاف شکایت کروں گا۔ If I am to seek justice from your hand، اگر مجھے انصاف تمہارے ہاتھوں سے ملنا ہے تو۔ اس طرح سے بیٹا آپ نے اس کو ٹرانسلیٹ کرنا تھا۔ کویسچن نمبر 5، رائٹ این اپلیکیشن ٹو دا پرنسپل فار فائنانشیل ہیلپ، مالی مدد کے لیے پرنسپل کے نام درخواست لکھنی ہے۔ اس درخواست کو بھی ہم لوگوں نے اس اپلیکیشن کو کلاس میں کیا ہے، اسے لکھا بھی ہے، اس کا ٹیسٹ بھی کنڈکٹ ہوا ہے۔ بارہا آپ کو بیٹا بتایا کہ جتنی بھی اوپر دا پرنسپل گورنمنٹ کالج سی ڈی اے بی سی سر یورز اوبیڈینٹلی اور ڈیٹڈ، ان چیزوں کے 4 مارکس ہوتے ہیں، اور جو اندر باڈی مٹیریل لکھتے ہیں اس کے 6 مارکس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو بڑے دھیان سے ان چیزوں کو چیک کر لیں۔ دا پرنسپل، ٹی کیپٹل، پی کیپٹل، گورنمنٹ کالج، جی کیپٹل، سی کیپٹل، سی ٹی اے بی سی، سی کیپٹل، اے بی سی کیپٹل وتھ فل اسٹاپ، سر کا ایس کیپٹل، بعد میں کاما، اور لاسٹ پہ اکٹھا لکھنا ہے، اپوسٹرافی نہیں لگانی۔ یورز کا وائی کیپٹل اور اوبیڈینٹلی کا او کیپٹل، لاسٹ پہ کاما اور ایکس وائی زی سینٹر میں لکھنا ہے، اور اسی لائن پہ دائیں رائٹ سائڈ پہ ڈیٹڈ لکھنا ہے، ڈی اے ٹی ای ڈی، ڈیٹڈ کولن یعنی ڈبل ڈاٹ، پہلے ڈیٹ، پھر مہینہ، پھر ایئر، پھر فل اسٹاپ۔ اس طرح سے بیٹا آپ اس کو چیک کر لیں۔ یہ تھی بیٹا آپ لوگوں کی سبجیکٹیو پیپر کی ڈسکشن۔ بڑی امید ہے آپ نے میرے ساتھ ساتھ جو ہے اپنا سبجیکٹیو پیپر چیک کر لیا ہوگا، اور جتنی قسم کی مسٹیکس آئی ہوں گی ان کو بھی ہائی لائٹ کر لیا ہوگا۔ یہ ساری کاوش، یہ ساری ڈسکشن آپ تک شیئر کرنے کا مقصد بیٹا یہی ہوتا ہے کہ آپ اسی طرح سے پریپریشن گھر بیٹھ کے کر سکیں جہاں پر کیمپس میں کرتے رہیں۔ لاسٹ پہ وہی پیغام، strictly follow the precautionary measures to prevent coronavirus COVID-19, wear a mask, wash your hands frequently, cover your mouth with sleeve or elbow while you are coughing at any place۔ انہی دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، سب کو اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔